8वीं क्लास का तालिब इल्म, उसका नाम असलम था। असलम का अब्बा टांगे वाला था। गांव की तरफ जाने वाले रास्ते के बीच खड़े होकर शहर से आने वाली सवारियों को गांव तक ले जाता था। यही उसका जरिया माश था। वैसे अब लोग टांगे में बैठना ज्यादा पसंद नहीं करते थे। अब तो कच्चे रास्ते भी पक्के कर दिए गए थे। रिक्शा और बाइक्स ने टांगे की जगह ले ली थी, मगर असलम के अब्बा शकूर टांगे वाला ही रहा। उसका ख्वाब था कि उसका बेटा किसी अच्छे और बड़े स्कूल में पढ़े और बड़ा आदमी बने। इसीलिए शुरू से ही गांव के मुत्तसिल शहर के पास एक प्राइवेट स्कूल में बेटे को दाखिल करवा दिया। बड़े स्कूल में गरीब का बेटा पढ़ने जाए तो वो एहसासे कमतरी का शिकार हो जाता है। पढ़ने और बड़ा आदमी बनने की राह में उसकी ये एहसासे कमतरी हाइल हो जाती है। एक दिन उसका बेटा असलम बीमार हो गया, मगर वो स्कूल चला गया। माँ को फिक्र हुई और शोहर से कहा कि असलम को स्कूल से ले आना, उसकी तबीयत ठीक नहीं थी सुबह। शकूर को भी फिक्र हुई, सो वो टांगे को गांव के कच्चे पक्के रास्ते से निकालकर शहर की पक्की सड़क पर ले आया और स्कूल ज्यादा दूर नहीं था। स्कूल के बाहर टांगा खड़ा करके अंदर ऑफिस में गया और प्रिंसिपल साहब से कहा कि असलम को बुखार था सुबह, तो उसे घर ले जाने आया हूँ। प्रिंसिपल ने किसी को भेजकर क्लास से असलम को बुला भेजा। असलम की तबीयत तो खराब थी। अब ये सुनकर उसका मूड और खराब हो गया कि उसका बाप उसे लेने आया है, और वो अपने साथियों को कहता रहा कि मत आओ साथ, मैं चला जाऊंगा। मगर फिर टीचर ने कहा कि आपको बुखार है, साथ चलो। चार लाचार ऑफिस तक आना पड़ा। असलम शर्म से डूबा जा रहा था। उसने तो स्कूल के दोस्तों को कहा था कि उसका बाप बिजनेसमैन है। जब उन्हें पता चलेगा कि उसका बाप एक टांगे वाला है तो क्या इज्जत रहेगी स्कूल में। एक तो असलम को बुखार था और दूसरा उसका मूड खराब था। लहजे में तलखी आ गई। कहने लगा अपने अब्बा से, क्या जरूरत थी आपको यहाँ आने की? अब्बा कहाँ है मेरा? उसके अब्बा ने ये सुना तो मामला समझकर संभालने लगा। अरे साहब जी, मुझे आपको लेने भेजा है। आपके लिए साहब जी बहुत फिक्रमंद हैं। बाप बेटे की गुफ्तगू सुनकर प्रिंसिपल को शदीद शौक लगा। ये क्या देख और सुन रहा हूँ आज। बेटे ने झूठी शान के लिए अपने सगे बाप को पराया कर दिया। और बाप को देखो, बेटे की मर्जी, खुशी और झूठी आन की खातिर महज 3 सेकंड में ही फौरन अपने बाप के मर्तबे से उतरकर बेटे का नौकर बनने की अदाकारी करने लगा। रास्ते में खामोशी रही। टांगे की थप थप सुनाई दे रही थी। फिर असलम बोला, क्या जरूरत थी अब्बा मेरे स्कूल आने की? शकूर जख्मी निगाहों से बेटी की तरफ देखने लगा। बेटा तेरी तबीयत खराब थी, मुझे आना पड़ा। असलम बोला, अब्बा आप और काम क्यों नहीं कर सकते? ये टांगा चलाना क्यों नहीं छोड़ देते? अब्बा क्या जवाब देता, खामोश ही रहा। घर पहुंचे तो असलम मां से उलझ गया। क्यों भेजा अब्बा को मेरे स्कूल? मेरे दोस्तों में मेरी 2 टके की इज्जत नहीं रही। माँ का जवाब भी वही था, हमें फिक्र थी बेटा। मगर असलम नाराज ही रहा। अब्बा को स्कूल नहीं आना चाहिए था, मेरे दोस्त मेरा मजाक उड़ाएंगे। स्कूल प्रिंसिपल इशफाक साहब बहुत फिक्रमंद नजर आए। बाप टांगे वाला है, रेढ़ी लगाता है, या मुल्क का वजीर आजम है। उसकी औलाद को उसका एहतराम करना चाहिए और हर बेटे को अपने बाप के पेशे पर फख्र होना चाहिए। प्रिंसिपल साहब काफी फिक्रमंद थे कि कम से कम मेरे स्कूल में तो ऐसी सोच रखने वाले तालिब इल्म की तरबियत होनी चाहिए। उसे वो मंजर भुलाए नहीं भूल रहा था कि उसका सगा बाप खुद को बेटे के घर का मुलाजिम बनकर अपने बेटे को लेने आया है, और बेटे ने दोस्तों के सामने अपने ही बाप को मुलाजिम बनाकर डांटा। इशफाक साहब ने सुपर प्लान बनाया असलम को सबक सिखाने का। प्रिंसिपल साहब ने 5वीं जमात से लेकर मैट्रिक तक की क्लासों में एक हुक्मनामा जारी कर दिया कि आज के बाद हर स्टूडेंट पेन ओ क्यू नामी पेन इस्तेमाल करेगा। अगले 3 दिन बाद प्रिंसिपल साहब क्लासों में जा जाकर एक एक स्टूडेंट को पेन दिखाने के लिए कहने लगे कि उन्होंने परचेज किया भी है कि नहीं। सब ने परचेज किया हुआ था ये पेन ओ क्यू, जिसकी कीमत 1000 रुपए थी। 8वीं क्लास में प्रिंसिपल साहब ने विजिट किया और इसी तरह सब बच्चों को कहा कि एक एक करके अपना पेन ओ क्यू पेन दिखाएं, खरीद कर इस्तेमाल कर रहे हैं या नहीं। सबके पास था सिवाय असलम के।
اسلم نے بہانہ بنایا، سر میرے گھر کے پاس اسٹیشنری کی دکان پر یہ پین ختم ہوئے ہیں، 1-2 دن میں پین او کیو پین وہ منگوا لے گا تو وہ خرید لے گا۔ تبھی پرنسپل نے کہا کہ کلاس میں آپ کا بیسٹ فرینڈ کون ہے؟ اسلم بولا، سر میرے دوست بلال اور عمر ہیں۔ پرنسپل صاحب نے کہا کہ اپنے دوستوں سے فی الحال پین او کیو لے کر کام چلاؤ جب تک اپنا پرچیز نہیں کر لیتے، اور ہاں اپنے والد صاحب کو کہنا کہ کل اسکول آفس چکر لگائے۔ اسلم نے کہا، جی اچھا۔ کچھ دیر کے لیے عمر نے اور کچھ دیر کے لیے بلال نے اپنا قیمتی پین اسے کلاس ورک کرنے کے لیے دیا، مگر ساتھ میں بار بار جتلایا، بھائی صاحب اپنے لیے پین کا بندوبست کرو جلدی سے، یہ پین بہت مہنگا ہے۔ اسلم کو بہت دھچکا لگا اور کوفت ہونے لگی۔ پین 1000 کا ہونے کی وجہ سے خریدنے میں مشکل ہو رہی تھی، دوسری طرف اسے اپنے بیسٹ فرینڈ سیدھے منہ بات نہیں کر رہے تھے، اسے امید نہ تھی اپنے دوستوں سے۔ اسلم کے ابا شکور اسکول کے آفس میں بیٹھے تھے۔ پرنسپل صاحب نے کہا، شکور صاحب بیٹے کی خوشی کے لیے والدین بہت کچھ کرتے ہیں، مگر آپ اپنے بیٹے کی تربیت اس طرح کر رہے ہیں کہ وہ کل آپ کے بڑھاپے میں سہارا بننے کی بجائے آپ کو بوجھ سمجھ کر چھوڑ دے گا۔ شکور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ پرنسپل صاحب بولے، جس طرح میں کہتا ہوں اس طرح کرو۔ یہ کہتے ہوئے اس نے دراز سے 10 پین نکالے، پین او کیو کے، اور اسے دیتے ہوئے کہا کہ یہ لو، یہ 1000 روپے کا ایک پین ہے اور 10,000 خرچنا، آپ کے بیٹے کی تربیت سے بڑھ کے نہیں۔ شکور بولا، سر میں کچھ سمجھا نہیں، اور اس پین کے خریدنے کے لیے میرا بیٹا مجھے کہتا ہے کہ وہ خودکشی کر لے گا اگر میں نے اسے یہ پین خرید کر نہ دیا۔ تبھی پرنسپل صاحب مسکرائے اور بولے، یہی میرا پلان ہے، بس جیسے جیسے میں کہتا ہوں ویسے ہی کرو، ٹھیک ہے نا؟ شکور پرنسپل صاحب کا پلان سن کر حیران رہ گیا۔ چھٹی کے بعد اسلم گھر آیا تو روزانہ کی طرح آج بھی ماں سے الجھ پڑا کہ میرے اسکول میں پرنسپل صاحب نے پین او کیو نامی پین خرید کر اسکول میں استعمال کرنے کا بار بار کہا ہے، اگر آپ لوگ میرے لیے پین خرید نہیں سکتے تو میں خودکشی کر لوں گا۔ وہ روحانسی ہو گیا۔ اسی اسنا میں اس کے ابا گھر میں داخل ہوئے، بیٹے کے ڈائلاگ سن لیے تھے، کہنے لگے، بیٹا وقت سے پہلے نہیں، نصیب سے زیادہ نہیں۔ بیٹا بدتمیزی سے بولا، ابا چھوڑیں یہ کتابی باتیں، آپ میرے لیے کچھ نہیں کر سکتے، آپ نے میرے لیے ابھی تک کیا ہی کیا ہے، مجھے اسکول میں بے عزتی محسوس ہوتی ہے۔ ابا خاموش ہی رہا، پھر اندر جا کر کمرے سے پین او کیو کے پین لایا اور بیٹے کو ایک پین نکال کر دیتے ہوئے کہا، یہ لو پین او کیو کا پین۔ اسلم نے جلدی سے پین لیا، غور سے الٹ پلٹ کر پیکنگ دیکھنے لگا، پھر پرجوش انداز میں بولا، ابا یہ تو واقعی پین او کیو پین ہے۔ اس کی خوشی دیدنی تھی۔ ابا نے تھیلے سے دوسرا پین نکال کر دیا، یہ لو دوسرا پین۔ اسلم دوسرا پین دیکھ کر پریشان ہو گیا، ابا 1000 روپے کا پین ہے، 2 لے آیا۔ ابا اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بولا، میں نے اپنے بیٹے کے لیے کچھ نہیں کیا۔ پھر تھیلے سے تیسرا پین نکال کر اس کی طرف بڑھا۔ بیٹے کا فوکس پین سے ہٹ گیا، بس ٹکڑ ٹکڑ بے بس باپ کے چہرے کو دیکھنے لگا۔ باپ روکنے والا نہیں تھا۔ چوتھا پین نکالا۔ اسلم شرم سے اب پانی پانی ہو رہا تھا، اس کی ماں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ شکور بدستور تھیلے سے پین نکال کر اس کی طرف بڑھاتا رہا۔ 10 پین تھے۔ شکور بولتا جا رہا تھا کہ میں اپنے بیٹے کے لیے یہ کر سکتا ہوں۔ اس کی آنکھوں سے لڑی لڑی آنسو بہ رہے تھے۔ اسلم چیخ مار کر اپنے باپ سے لپٹ گیا، ابا مجھے پتہ نہیں چلا، میں نے کتنے لفظوں کے زہر آلود تیر برسا دیے، مجھے معاف کر دیں ابا۔ وہ روتا رہا۔ شکور دل ہی دل میں پرنسپل صاحب کو دعا دینے لگا، مگر اسلم بار بار پوچھتا رہا، ابا 10,000 روپے کہاں سے آئے آپ کے پاس؟ تبھی پرنسپل صاحب کے منصوبے کا اگلا مرحلہ شروع ہوا۔ کہنے لگا، بیٹا میرے پاس پیسے نہ تھے تو اپنے دوست کے پاس آ گیا جو فروٹ کی ریڑھی لگاتا ہے، اس سے کہا کہ مجھے پین او کیو نامی پین خریدنا ہے مگر پیسے نہیں۔ اس نے مدد کا وعدہ کیا۔ اسی طرح میں نے اپنے ایک اور دوست جو کہ ہاتھ ریڑھی منڈی میں چلاتا ہے، اس کو جا کر کہا کہ پین او کیو پین چاہیے،
मगर 1000 रुपया नहीं है पास। उसने भी वादा किया मदद करने का। मैं आगे बढ़ गया। मुझे आज पता चला कि मेरे सारे दोस्तों ने मेरे लिए पेन खरीद कर रखे थे। मैंने सबका शुक्रिया अदा किया। उनका कहना था, शकूर भाई, आपका बेटा हमारा भतीजा है, हम आपका मुश्किल वक्त में साथ देते रहेंगे अपनी ताकत और हैसियत के मुताबिक। असलम ने ये सुना तो सोचने लगा, क्या फायदा बिलाल और उमर जैसे दौलतमंद दोस्तों का, जो स्कूल में महज कुछ देर के लिए साथ तो देते नहीं। दोस्त तो अब्बा जी के हैं जो मदद को पहुंचे। उसने दौलतमंदों से मरगूब होना छोड़ दिया। दोस्तों, किसी की वफा को दौलतमंदी के पैमाने में तोल कर न देखो और न परखो। अक्सर गरीब की मदद करने को गरीब ही आते हैं।